बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो हमारा नेक्स्ट रूल है वो है गुन्ना। पहले जो हमने सीखा है वो था हरूफ मुस्तअलिया, यानी कौन से हरूफ है जिनको हमने हर हाल में मोटा पढ़ना है। अब गुन्ना हम देखते हैं। गुन्ना का मीनिंग क्या है? गुन्ना, ठीक है, एक अलिफ के बराबर नाक में आवाज ठहराना। मीन्स कि हमने अपनी नाक में आवाज को रोकना होता है। अभी आपको इसकी समझ नहीं आएगी, आगे हम इसको डिटेल में सीखते हैं, फिर आपको आएगी इंशाल्लाह समझ। सो आपने कंफ्यूज नहीं होना। एक अलिफ के बराबर नाक में आवाज ठहराना गुन्ना कहलाता है। अब हमने ये देखना है कि एक अलिफ कितना होता है। यहाँ पे बोल रहे हैं ना कि एक अलिफ के इक्वल आपने नाक में आवाज को रोकना है। ये तो हम बाद में सीखेंगे कि नाक में आवाज को रोकना कैसे है। पहले हम ये फर्स्ट जो पार्ट है वो देखते हैं कि एक अलिफ के बराबर जो मकदार है वो कितनी होती है। एक अलिफ के बराबर मीन्स अगर हमारी फिंगर बंद हो, अपनी फिंगर को आप सब लोग बंद कीजिए, हैंड की, और फिर उसको ना ही ज्यादा फास्टली खोलना है और ना ही ज्यादा स्लोली खोलना है। ठीक है, बिल्कुल नॉर्मल वे में आपने अपनी फिंगर को ओपन करना है, ना ही फास्टली और ना ही स्लोली। तो जितना टाइम उस फिंगर को खोलने में लगेगा नॉर्मल, ठीक है, बिल्कुल नॉर्मल वे में आपने खोलना है, फास्टली भी नहीं खोलना, स्लोली भी नहीं खोलना। तो जितना टाइम उस फिंगर को खोलने में लगेगा उस मकदार को कहते हैं कि ये मकदार एक अलिफ के बराबर है। ठीक है, या हमारी फिंगर बंद हो तो उसको हम खोल लें, जितना टाइम उसमें लगेगा वो मकदार एक अलिफ की इक्वल है। या फिर हमारी फिंगर अगर ओपन हो तो हम उसको बंद करें और जितना टाइम उसमें लगे, ना ही ज्यादा स्लोली खोलना है ना ही ज्यादा फास्टली, वो मकदार एक अलिफ के इक्वल कहलाएगी। ठीक है, मैं आपको ये जो इमेजेस है मैं आपसे शेयर कर दूंगी, फिर इसको आप अपनी डायरी में नोट कर लीजिएगा। ठीक है, अभी आपका नोट करना इंपॉर्टेंट नहीं है। साथ एक अलिफ के बराबर नाक में आवाज ठहराना गुन्ना कहलाता है। अब ये हम आगे देखते हैं कि नाक में आवाज कैसे ठहरानी है। गुन्ना दो हरूफ पर होता है, यानी दो हरूफ ऐसे हैं जिन पर जब हम आएंगे, जब वो वर्ड्स हमारे सामने आएंगे, जब हम उन दो हरूफ को अदा करेंगे तो उसमें हमने अपने नाक में आवाज ठहरानी है एक अलिफ के इक्वल। कौन कौन से हरूफ हैं? नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद। मुशद्दद किसको बोलते हैं? नून तो आप जानते हैं, मीम भी आप जानते हैं। मुशद्दद उसे बोलते हैं वो हरूफ जिसके ऊपर शद हो। ठीक है, वो हर्फ जिसके ऊपर शद हो। शद आप जानते होंगे क्या होता है, अभी हम आगे भी इसको वैसे देखते हैं। ठीक है, ताकि जिनको नहीं इल्म वो भी इसको देख लें। नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद पर गुन्ना होता है, यानी नून पर शद हो तो वो क्या बन जाएगा? नून मुशद्दद। मीम पर शद होगी तो उसे हम बोलेंगे ये मीम मुशद्दद है। हम ये नहीं बोलेंगे कि ये मीम पर शद है, हम बोलेंगे ये मीम मुशद्दद है। ठीक है, नून मुशद्दद है। नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद पर गुन्ना होता है। उसके अलावा किसी और वर्ड पे शद आ जाए, लाम पे आ जाए, बा पे आ जाए, किसी भी वर्ड पे आ जाए, सीन पे आ जाए, उस पे हमने गुन्ना नहीं करना, सिर्फ नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद पे करना। अब आगे हम इसको देखते हैं इन डिटेल। ये देखिए, ऊपर से तो आपको याद हो जाना चाहिए कि नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद। ये देखिए, अब ये स्टार्ट में ही है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़इन्नल जहीम हियल मअवा। नून पर क्या है? यहाँ पे शद है कि नहीं? ये जो पार्ट है ना, वेट लेट मी फोकस, ये जो पार्ट है ये डब्ल्यू की शेप में जो है, सॉरी हाईलाइट नहीं हो पा रहा, दिस वन, ये जो डब्ल्यू की शेप में है, ठीक है, इसे कहते हैं मुशद्दद, इसे कहते हैं शद। लेकिन ये जिस वर्ड पे आती है उस वर्ड को बोलते हैं मुशद्दद। अब ये नून मुशद्दद हो चुका है क्योंकि नून के ऊपर शद है। तो हमने पढ़ा है कि नून मुशद्दद पे तो होता है गुन्ना, और गुन्ना में क्या होता है? एक अलिफ के इक्वल नाक में आवाज को ठहराना होता है। तब हम यहाँ पे करेंगे गुन्ना। कैसे?
فَإِن، یہ جو ان کی ساؤنڈ ہے نا، اسے بولتے ہیں غنہ. اس کو ایسے نہیں پڑھنا فَإِنَّ الْجَحِيمَ فَإِنَّ الْجَحِيمَ، نہیں، یہاں پہ ہم نے اسٹے کرنا ہے، غنہ کرنا ہے. غنہ میں کیا ہوتا ہے کہ ہم نے ناک میں آواز کو روکنا ہوتا ہے. کیسے؟ فَإِن، ان، اب ہمیں اس بات کا کیسے علم ہوگا کہ یہ ناک میں آواز ہے یا نہیں ہے؟ اب دیکھیں، آپ اس ورڈ کو ادا کرتے ہوئے اپنے ناک کو بند کر لیں اپنی فنگرز کے ساتھ، ایسے نا اوپر سے پکڑ لیں اور پھر اس کو ادا کرنے کی کوشش کریں. فَإِن، ابھی میں اپنے فنگرز سے نوز کو پکڑوں گی، فَإِن، آواز نہیں آئے گی. آپ بھی ٹرائی کیجئے، اسٹے کرنا ہے. ٹھیک ہے؟ ہوا؟ ناک کو بند کر دیں تو پھر آواز نہیں آتی. اٹ مینس کہ وہ ناک میں آواز ہوتی ہے. اگر ہم ناک کو بند کر دیں گے تو پھر وہ آواز نہیں آئے گی. ٹھیک ہے؟ سو ویٹ اے سیکنڈ. سو یہاں پہ ہوگا غنہ. کیسے؟ فَإِن، یہ ناک سے آواز آ رہی ہے، ناک میں ہم نے آواز کو ٹھہرایا ہوا ہے. ایک الف کے ایکول آپ نے اس یہاں پہ اسٹے کرنا ہے. یہ جو کی ساؤنڈ ہے نا، یہ ایک الف کے ایکول ہونی چاہیے. کیسے؟ فَإِن، ٹھیک ہے، مقدار زیادہ ہونی چاہیے. فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ دو حروف پہ غنہ ہوتا ہے، نون مشدد اور میم مشدد. آئی ایم میم کی ایگزامپل یہ دیکھیں، میم پر شاید آ گئی، یہاں پہ بھی کریں گے. یہ دیکھیں ہم نے میم پہ اتنی دیر سٹے کیا ہے، یہ غنہ ہے. اگر یہاں پہ میم کی بجائے کوئی اور ورڈ ہوتا پھر ہم نے سٹے نہیں کرنا تھا. جیسے دیکھیں یہاں پہ ربی، با پہ شد تو ہے تو ہم یہاں پہ کیوں نہیں کریں گے؟ رب نہیں کریں گے ہم یہاں پہ غنہ، کیونکہ ہم نے پڑھا ہے کہ صرف نون اور میم پہ غنہ کریں گے. اور کسی بھی ورڈ پہ شد آ جائے وہ ہمارے لیے میٹر نہیں کرتا. ٹھیک ہے؟ یہاں پہ ٹھیک ہے، ایسے نہیں پڑھنا ایسے نہیں. خاف مقام ربه ونهى النفس. پھر یہاں پہ دیکھیں، یہاں پہ بھی نون مشدد ہے، غنہ ہوگا. ونهى النفس ونهى النفس عن الهوى. رائٹ؟ ہوپ کہ کلیئر ہو گیا ہوگا. آگے والی آیت پہ دیکھ لیتے ہیں، یہاں پہ بھی غنہ کی دو ایگزامپلز آ گئی ہیں. نون والا غنہ آ گیا یہاں پہ، دیکھیں نون پہ پھر سے شد ہے. جہاں پہ بھی آئے گی وہاں پہ کرنا ہے. ٹھیک ہے؟ چاہے ایک ورس میں 2 دفعہ آ جائے، چاہے 5 دفعہ آ جائے. ٹھیک ہے؟ ایک آیت میں سب میں کرنا ہے، اور سب کی مقدار سیم ہونی چاہیے. یہ نہیں کہ کچھ جگہ پہ ہم بہت زیادہ غنہ کرتے ہیں اور کچھ پہ بہت کم، ایسے نہیں، تمام ایکول ہونا چاہیے. آپ کی پریکٹس ہو جائے گی نا پھر آپ سمجھ جائیں گے. جی. فَإِن، اسٹے کر رہے ہیں، ایسے نہیں کر رہے. فَإِنَّ الْجَنَّةَ فَإِنَّ الْجَنَّةَ ایسے نہیں پڑھنا. کیسے پڑھنا ہے؟ فَإِنَّ الْجَنَّةَ، یہاں پہ بھی کریں گے. ٹھیک ہے؟ هِيَ الْمَأْوَى. انٹرنیٹ پہ آپ کسی بھی ریسائٹر کو سن لیں گے، یہ والی ورسز سن لیں، ان کی کوئی اور ورسز سن لیں، جہاں بھی نون پہ شاد آئے گی، میم پہ شاد آئے گی، وہ ایسے غنہ ضرور کرتے ہیں. سو آپ نے بھی کرنا ہے. میں ایک دفعہ یہ تمام ورسز آپ کو پڑھ کے بتاتی ہوں تاکہ مزید پریکٹس ہو جائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. अभी मैं इतना ज्यादा स्लो इसलिए इसको पढ़ रही हूँ ताकि हर वर्ड पे आपका फोकस हो. जब आप अच्छे से पढ़ना सीख जाएंगे फिर आप उसको स्पीड में भी रीड कर सकते हैं. ठीक है, इतना ज्यादा लटका के रीड करने की जरूरत नहीं है, मैं आपके फायदे के लिए भी लटका के रीड कर रही हूँ. ठीक है जी, ये रूल भी क्लियर हो गया होगा. होप आई थिंक आज के लिए इतना ही काफी है, ज्यादा बर्डन नहीं करना चाहती, हम स्लो स्लो ही लेके चलेंगे ताकि आपके लिए इजी रहे. ठीक है.